औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज की जो ख़बरें हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि पाकिस्तान में सैलाब से मुतासरीन के जो लोग हैं उनमें शदीद गम व गुस्सा पाया जाता है, जिसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को हर जगह सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ रहा है। इससे कबल भी मैं इस वीडियो में इसका ज़िक्र कर चुका हूँ। इसके अलावा जो हमारे नेशनल और इंटरनेशनल सतह पर जो इमदाद आई है मुतासरीन के लिए, वो ख़ासी मुतनाज़ा बन गई है और उस इमदाद को जो है जिस तरह से हड़प करने की कोशिश की जा रही है, उस पर भी मैं आज कुछ गुफ्तगू करूँगा। इसके अलावा बानी मुत्तहिदा जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब पर जो पाबंदी आयद की थी, उस हवाले से आज उस पिटिशन थी और पिटिशन में पिटिशनर को गिरफ़्तार किया गया था, रात गए, उस पर भी मैं ज़िक्र करूँगा। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा जो हमारे मुतासरीन हैं, सैलाब से मुतासरीन, उनके हवाले से। तो पाकिस्तान इस वक्त अपनी तारीख़ के नाजुक तरीन दौर से गुज़र रहा है और इस वक्त जो हमारी मुल्क की मुआशी सूरत हाल है, और मुआशी सूरत हाल में एक ये सैलाब और बरसाती जो सूरत हाल है वो आपके सबके सामने। एक तरफ तो हम मुआशी तौर पर ख़ासे जो है वो मुल्क बहरान में मुब्तला है और इस वक्त एक ऐसे दौर में, एक ऐसे वक्त में सैलाब और शदीद बरसातों के बाद जो नुकसानात हुए हैं वो भी हमारे लिए एक चैलेंज है। अब इस चैलेंज से निपटने के लिए होना तो ये चाहिए था कि हम तमाम सियासी जमातें एक प्लेटफॉर्म पे होते हैं, पूरी कौम, हमारे जो लोग हैं उनको पूरी कौम बनकर इस बहरान से निपटना चाहिए था। लेकिन हमारी न तो सियासतदान जो है वो एक प्लेटफॉर्म पर बैठने के लिए तैयार है। अगर सियासतदान एक प्लेटफॉर्म बैठ जाए तो आवाम भी एक प्लेटफॉर्म पर बैठकर इन हालात का मुकाबला कर सकती है। आपने देखा कि गुज़श्ता चंद रोज़ कबल जो है वो जिस तरह से रेस्क्यू का काम हुकूमतें पूरी तरह से अंजाम न दे सकी, तो अफवाज पाकिस्तान ने इन रेस्क्यू के काम को संभाला और काफ़ी हद तक उनकी हेल्प की वजह से रेस्क्यू के काम जो है वो उसमें बेहतरी नज़र आई। उसके बाद नेशनल और इंटरनेशनल NGOs ने भी अपने जो है वो काम संभाले हैं और आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ NGOs भी काम कर रही हैं। लेकिन उसके बावजूद भी हमारी जो हुकूमतें हैं वो कहीं नज़र नहीं आ रही। हुकूमत पंजाब हो या हुकूमत सिंध हो, इन रेस्क्यू के कामों में कहीं नज़र नहीं आ रही। इसकी बुनियादी वजह ये है कि वहाँ लोगों का जो है वो लोगों में गम व गुस्सा पाया जाता है। वहाँ हुकूमतों को शदीद मुज़ाहमत का सामना है। ख़ास तौर पर सिंध में तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली को शदीद मुज़ाहमत का सामना है। जहाँ अरकान असम्बली मुतासरीन के पास जा रहे हैं तो वहाँ शदीद उनको जो है मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा है। इसकी बुनियादी वजह ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबे में 14 साल से हुक्मरान है, लेकिन उसके बावजूद भी ये हुकूमत, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हुकूमत है वो इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने में नाकाम रही है, जिसकी वजह से लोगों में शदीद इश्ताल पाया जाता है। इसके अलावा आपने देखा कि मरियम नवाज़ जो है वो 2 रोज़ कबल जब आवाम में आई और मुतासरीन से उन्होंने मुलाकात की तो उन्होंने एक ड्रामाई अंदाज में जो हमारी अक़वाम मुत्तहिदा की साबिक सफ़ीर थी एंजेलिना जोली की तरह उन्होंने एक रूप धारा और उस रूप धारने के बाद वो मुतासरीन में आई। इस वजह से भी अवाम में शदीद रद्द-ए-अमल पाया गया। ख़ास तौर पर सोशल मीडिया ने इसको ख़ास तौर पर उछाला और उनके मुतालिक बताया कि ये बताया जाता है कि मरियम नवाज़ जो थी वो मुतासरीन से मिलने में इसलिए लेट हो गई कि उनके कपड़े नहीं सिल पाए थे जिस कलर में एंजेलिना कपड़े पहनकर आई थी, या जिस किस्म का उन्होंने मेकअप किया हुआ था, या जो कुछ उन्होंने पहना हुआ था, तो वो तमाम चीज़ें उस वक्त तक प्रोवाइड नहीं हो सकी थी। जब ये तमाम चीज़ें हमारी मुतासरीन में पहुंचने के बाद उन्होंने महज एक खातून से गले मिली और वो खातून जो थी उसके बाद वो किसी से ना तो गले मिली और ना किसी से हाथ मिलाने की उन्होंने ज़हमत गवारा की। तो इसी तरह से दूसरे सूबाई वज़रा आप देखें, सखर में सूबाई वज़ीर सैयद नासिर हुसैन शाह के जो साहबजादे हैं सैयद कुमिल हैदर शाह, वैसे आम दिनों में वो बहुत बड़े प्रोटोकॉल के साथ शहर के दौरे करते नज़र आए, लेकिन बरसात के 15 रोज़ कबल जो बरसात हो रही थी उसमें वो कहीं नज़र नहीं आए। और अब जब वो 2 रोज़ कबल वो
ٹینٹ سٹی لگاتے ہوئے نظر آئے، اسی طرح سے سائیں خورشید شاہ صاحب کے صاحبزادے بھی اب نظر آئے. تو لوگ اب جو لوگ آ رہے ہیں، جو سیاستدانوں کی اولادیں سامنے آ رہی ہیں، ان تمام لوگوں کو سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. آغا سراج صاحب کو بھی دیکھیں آپ، جب وہ عوام میں آئے تو انہیں مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا. میر منور تالپور یا شرجیل میمن یا جو لوگ بھی تھے، جو لوگ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ عوام میں آ رہے ہیں، ان کو سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور ایک اراکین اسمبلی کی ایک بڑی تعداد تو اپنے ڈیفینس اور کراچی کے کلفٹن کے بنگلوں میں رہائش پذیر ہیں، ان کو آنے کی ابھی تک تو زحمت انہوں نے گوارا نہیں کی، لیکن عوام میں ان کے خلاف شدید رد عمل ضرور پایا جاتا ہے. پھر انتہائی ایک ذرائع نے مجھے یہ بھی بتایا ہے کہ ان تمام اراکین اسمبلی نے آصف علی زرداری سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ 15 ارب روپے جو وفاق نے سندھ حکومت کو دیے ہیں، اس کے علاوہ امریکی کونسلیٹ جنرل نے جو گزشتہ چند روز قبل وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات کر کے 10 کروڑ ڈالر جو ہے سندھ میں دینے کا اعلان کیا تھا، وہ تقریباً کوئی 23 ارب روپے اس کے بنتے ہیں. تو اس طرح سے یہ 38 ارب روپے کا ان کا مطالبہ ہے کہ تمام اراکین اسمبلی کو 50 لاکھ روپے دیے جائیں، 50 کروڑ روپے، 5 کروڑ روپے دیے جائیں، تاکہ وہ ان 5 کروڑ سے لوگوں کی مدد کر سکیں اور آئندہ کے انتخابات کو جو ہے بھرپور تیاری کر سکیں. ان کا یہ خیال ہے کہ جو 5 کروڑ روپے ہمیں دیے جائیں گے، اس سے نہ صرف ہم لوگوں کی امداد کریں گے بلکہ آنے والے انتخابات کی بھی ہم تیاری کر سکیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ صوبائی حکومت اور آصف علی زرداری، وہ جو 38 ارب روپے جو ہمیں 2 اداروں سے ملے، ایک وفاقی حکومت سے اور دوسرا امریکی کونسل جنرل نے جو 10 کروڑ ڈالر کا اعلان کیا ہے، وہ کس مد میں خرچ کیے جاتے ہیں. لیکن عوام کو پھر بھی اعتماد اس لیے نہیں ہے کہ 3 سال قبل جو کووڈ آیا تھا پاکستان میں، اس میں 8 ارب روپے راشن کے نام پر جو سندھ حکومت نے رکھے تھے، وہ بھی مبینہ طور پر ہڑپ کر لیے گئے تھے. کسی کو ایک تھیلا چاول یا ایک تھیلا آٹے کا نہیں مل سکا تھا، لیکن حکومت کا یہ دعویٰ تھا کہ انہوں نے 8 ارب روپے کے جو راشن تقسیم کیا ہے، وہ اس طرح سے کیا ہے کہ نہ تو لینے والے کو پتہ نہ دینے والے کو پتہ. تو ناظرین، تمام پورے سندھ میں، پورے پاکستان میں حکومت کے خلاف شدید رد عمل پایا جاتا ہے، اور جہاں جہاں اراکین اسمبلی متاثرین سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں، وہاں لوگوں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کا جو ہوم ڈسٹرکٹ ہے، ڈسٹرکٹ دادو، وہاں جوہی، مہڑ اور خیرپور ناتن شاہ کو بھی جو ہے وہ ڈوبنے کے خطرات پیدا ہو گئے. ان تینوں شہروں کو بھی خالی کرا لیا گیا ہے. یہاں بھی حکومت کے خلاف شدید مزاحمت پائی جاتی ہے. اس کے علاوہ ناظرین، آج یہ بھی بتاتا چلوں کہ بانی متحدہ جناب الطاف حسین صاحب جو گزشتہ 7 سال سے جن پر پابندی عائد ہے، اور پابندی جو تھی وہ لاہور ہائی کورٹ نے محض 6 ماہ کے لیے لگائی تھی، لیکن گزشتہ 7 سال سے ان پر تحریر اور تقریر پر پابندی تھی. اس کے خلاف آج نثار پنور جو سابق رکن قومی اسمبلی ہے، ان کی جانب سے ایک پٹیشن دائر کی گئی تھی، لیکن پٹیشن دائر کرنے کے فوری بعد انہیں 2 روز کے بعد انہیں رات گرفتار کر لیا گیا. آج وہ کورٹ میں پیش نہیں ہو سکے تھے. ان کے وکیل پیش ہوئے، اور ان کے وکیل سے جب ہمارے معزز جج صاحبان نے پوچھا کہ پٹیشنر خود کہاں ہے، تو انہیں یہ بتایا گیا کہ وہ ان کو رات گرفتار کر لیا گیا ہے. اور پھر ان سے مختلف سوالات ہوئے. ان سے کہا کہ جناب وہ اتھارٹی بتائی جائے کہ جس اتھارٹی کے تحت یہ پٹیشن دائر کی ہے. اس پٹیشن کے وقت جب یہ کارروائی چل رہی تھی تو نثار پنور صاحب کے 2 جواں سال بیٹے بھی موجود تھے، اور انہوں نے اپنی موجودگی کا احساس بھی دلایا. بعد میں انہوں نے صحافیوں سے بھی گفتگو کی. تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ نثار پنور صاحب کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور ابھی تک ان پر کس قسم کے مقدمات دائر کیے گئے ہیں اس کے متعلق بھی ابھی تک کوئی بات منظر عام پر نہیں آ سکی. دوسری جانب اس کے 2 صاحبزادے ہیں جنہوں نے اس پٹیشن کے موقع پر موجود تھے، ان سے تاحال رابطہ نہیں ہو سکا، لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ وہ ان دنوں میں اس وقت جو ہے وہ کسی محفوظ مقام پر ان کو منتقل کر دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ 1-2 روز میں یہ معلوم ہو جائے گا کہ اب بانی متحدہ جناب الطاف حسین صاحب کی اس پٹیشن کی کون سی تاریخ رکھی گئی ہے. تو اس حوالے سے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اس کے متعلق آگاہ کر سکوں گا. تو ناظرین، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان